Oh yes. Kazi ki gari hai. मुझे लग रहा काजी इस गाड़ी में चला गया। मैं अभी पुलिस की कंप्लेंट करूंगा। दिस इज अगेंस्ट आर्टिकल 10 ऑफ द ह्यूमन राइट्स एक्ट 1998। हमारा राइट बनता है पीसफुल प्रोटेस्ट का, एंड आर्टिकल 11 प्रोटेक्ट्स द राइट टू फ्रीडम ऑफ असेंबली। गाड़ी लगी थी एज फार एज आई नो, एक गाड़ी लगी थी प्रोटेस्टर को। So this is a violation of the Human Rights Act, जो यूके का आइन है, जो यूके का आइन है। साथियों एक सेकंड। Now a formal complaint will be lodged against the police and मैं जरा पूछता हूँ कि पुलिस क्यों है जी? ये है तुम्हारी इज्जत, तुमने पाकिस्तान को रुस्वा किया, आज हमने तुम्हें रुस्वा कर दिया। तुझे कब्र में भी जगह नहीं मिलेगी। क्या कहेंगे आप लोग? काजी को तो मैं नहीं देख सकी, लेकिन दो चेहरे लोगों ने छुपाए हुए थे। वो कौन था? काजी जो नीचे था वो मामा आगे बैठा हुआ, और एक नाज़रीन किराम, आपने देखा जी काजी फाजिसा जो है वो किस तरह से नीचे सर करके गाड़ी के अंदर उन्होंने नीचे सर किया हुआ है, और वो मुज़ाहरीन से छुप कर निकलने की नाकाम कोशिश कर रहे थे, और मुज़ाहरीन ने जो है उनको दबोच लिया, उनको देख लिया, और चूँकि वो गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे और जो मुज़ाहरीन थे वो गाड़ी के इर्द गिर्द खड़े थे, और उन्होंने जब महसूस किया कि मुज़ाहरीन जो है वो उनके खिलाफ मुज़ाहरे करने जा रहे हैं या करने वाले हैं, तो उन्होंने उनको देखकर सर जो है इस तरह से नीचे कर रखा है सीट के पीछे, और वहाँ से वो किस तरह से भागने में कामयाब हुए हैं, उनकी गाड़ी किस तरह से निकली है। इसी दौरान वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाहरीन हैं, उन्होंने उनकी गाड़ी को घेरे रखा और गाड़ी के इर्द गिर्द जो है वो हसारा करके उनके खिलाफ भरपूर नारेबाजी की। तो उनमें से कुछ मुज़ाहरीन नाज़रीन किराम BBC के साथ बात करते हुए ये कहा कि हम ये जो मुज़ाहरे कर रहे हैं, ये कोई मतलब ऐसे ही अपनी एनर्जी हम ज़ाया नहीं कर रहे, ऐसे ही हम टाइम वेस्ट नहीं कर रहे, बल्कि हम आने वाले वक्त में और मौजूदा जो लोग हैं, जो कि ज़ाहिर है नाज़रीन किराम पाकिस्तान की जो हुक्मरान अशराफिया है वो लंदन में ही डेरे डालती है, तो उनका ये कहना है कि हम उनको मतनब्बे कर रहे हैं कि जो भी पाकिस्तानियों को तंग करेगा, पाकिस्तान को रुसवा करेगा, उनको हम यहाँ पे ओवरसीज़ में उनको हम रुसवा करेंगे। तो उनका ये कहना है कि हम आने वाले लोगों को जो है वो सबक देना चाह रहे हैं कि आप पाकिस्तान के साथ मोलस हो जाइए। अगर आप भी पाकिस्तान के साथ मोलस ना हुए तो ज़ाहिर है आपका जो हतमी जो रहने की जगह है वो लंदन दुबई है। तो ऐसे में आप लोगों की ज़िंदगी जो है वो भी हम इस तरह से मुज़ाहरे करके तंग करेंगे। तो वो एक तरफ मुतनब्बे कर रहे हैं, ये मुज़ाहरीन BBC के साथ बात करते हुए उन्होंने कहा है। तो दूसरे तरफ नाज़रीन किराम ये भी एक हकीकत है कि पाकिस्तान में जो एलीट अशराफिया है, जो हुक्मरान अशराफिया है, उनके जो मुस्तकिल रहने की जो प्लेसेस हैं वो ओवरसीज़ हैं। आप महसूस करें कि पाकिस्तान में कोई जितने बड़े ओहदे के ऊपर मौजूद है, चाहे पाकिस्तान में बैठकर वो जितना बड़ा आपको मुहिब वतनी का दर्स देता रहे, लेकिन आप देखेंगे कि जब वो रिटायर होते हैं तो पाकिस्तान में वो एक दिन भी नहीं बैठते और यहाँ से वो निकल कर बाहर निकल जाते हैं। कोई लंदन चला जाता है, कोई ऑस्ट्रेलिया चला जाता है, कोई ब्राज़ील चला जाता है, कोई फ्रांस चला जाता है। तो यहाँ पे वो नहीं बैठते बल्कि बाहर निकल जाते हैं। आपने कहा जो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाजिसा को भी आपने देख लिया कि जैसे ही वो रिटायर हुए हैं 25 अक्टूबर को 26 को वो यहाँ से निकल गए। एक दिन भी उन्होंने पाकिस्तान में स्टे करना जो है वो गवारा नहीं किया।
تو یہ بڑی ایک حیران کن بات ہے کہ جب آپ پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے، آپ کے مستقل گھر وہاں پر ہیں، تو وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے تو اپنا غصہ کہیں نہ کہیں نکالا. میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ پاکستان کی قوم ہے وہ اس وقت فرسٹریشن کے آخری لیول پہ پہنچ چکی ہے، اور پاکستان میں اب مظاہروں کے اوپر پابندیاں ہیں. اب اس طرح سے پاکستان میں باہر نکل کے اب مظاہرے نہیں کر سکتے، کوئی پارٹی گیدرنگ نہیں کر سکتے. تو اب ظاہر ہے جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اس گیپ کو کہیں نہ کہیں فل کرنے کی کوشش اپنی طرف سے ضرور کریں گے، کیونکہ اوورسیز ممالک خاص طور پہ جو مغربی ممالک کی میں بات کر رہا ہوں، عرب ممالک کی میں بات نہیں کر رہا. عرب ممالک میں اس طرح سے پابندیاں ہیں جس طرح سے پاکستان میں ہیں، لیکن جو مغربی ممالک ہیں وہ چونکہ وہ ایک اسٹرانگ ہیلتھی ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں، تو وہاں پہ لوگوں کو اپنی جو احتجاجی کمپین ہے وہ چلانے کی بھی انومتی ہوتی ہے، ان کو اجازت ہوتی ہے، اور اس طرف ان کو کھل کر جو ہے معاملات کے اوپر اظہار خیال کرنے کی بھی جو فریڈم ہے وہ دی جاتی ہے. تو پاکستان کے جو اشرافیہ ہے وہ چونکہ لندن میں اسٹے کرتی ہے، تو اس وجہ سے ان کے لیے یہ تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے. دوسرا ناظرین کرام، جو حکومت پاکستان انہوں نے ان مظاہروں کا بھرپور نوٹس لیا ہے، اور جو محسن نقوی ہیں پاکستان کے وزیر اعلیٰ، ان کی جانب سے یہ دھمکی لگائی گئی ہے کہ ان تمام لوگوں کے جو ان مظاہروں میں ملوث ان کے خلاف مقدمات کا اندراج کیا جائے گا تھرو پاکستان ہائی کمیشن ان لندن میں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے پاسپورٹ جو ہے ان کو بھی منسوخ کیا جائے گا، ان کی جو نیشنلٹی ہے پاکستان کی اس کو بھی ختم کیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ ان کے جو شناختی کارڈ ہیں ان کو بھی بلا کیا جائے گا. تو یہ بہت بڑی کارروائی ناظرین کرام حکومت پاکستان جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے ان اوورسیز پاکستانیوں کے خلاف جنہوں نے مظاہرے کیے ہیں. دوسری طرف ان کے اوپر جو فرق ہے اتنا زیادہ اس لیے نہیں پڑے گا ان کو کیونکہ وہ ڈیو نیشنلٹی کے حامل سٹیزن ہیں. تو عام طور پہ ان مظاہروں میں وہی لوگ حصہ لیتے ہیں کہ جن کی نیشنلٹی پاکستان کے ساتھ ساتھ ملک کی بھی ہو، جس ملک میں مظاہرے کریں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ حکومت اس طرح کا سخت موو لے سکتی ہے. حکومت اگر اس طرح کا موو لیتی ہے تو ان کو کوئی خاص فرق اس لیے نہیں پڑے گا کیونکہ ان کی نیشنلٹی آلریڈی دوسرے ممالک کی ہے. اور جب یہ اس حکومت کا خاتمہ ہوگا تو اگلی جو حکومت آئے گی تو وہ شاید وہ جو پابندیاں لگائی تھی ان کو ختم کر دے، یا میں بھی یہ معاملہ جو ہے عدالت میں جائے، عدالت اس کو ختم کر دے. تو یہ ایک مشکل حل نہیں ہے. مشکل حل یہ ہے کہ حکومت اور جو تمام سٹیک ہولڈر ہیں ان کو مل بیٹھ کے معاملات کو بہتری کی طرف لے جانا چاہیے، اور لوگوں کی جو آوائس ہے اس کو پابند نہیں کرنا چاہیے، اس کو کنٹرول نہیں کرنا چاہیے. لوگوں کو بولنے کی اور مظاہرے کرنے کی آزادی دی جانی چاہیے. بہرحال ناظرین کرام، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ لازمی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں. خدا حافظ.